ईद की छुट्टियां हो चुकी हैं और ईद उल अज़हा के मौके के ऊपर लोगों का नारान जाने का जो रुख है या ख्याल है, ऐसा क्यों है कि लोग नारान जाना चाहते हैं? उसके ऊपर आज बात होगी कि ईद की छुट्टियों में नारान ही बेस्ट क्यों है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात दुरुदोसलाम बेशुमार दुरुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। दोस्तों, मैं भी नाराज़ किया हुआ था, तो मुझसे पहले माजिद शेख साहब भी किए हुए थे, तो माजिद शेख साहब ने ये कुछ क्लिप बनाए हैं और साथ में वो वहाँ मौजूद थे और वहाँ पर उन्होंने लोगों से बातचीत भी की कि आप नाराज़ क्यों आए हैं? ऐसी क्या ख़ास बात है नाराज़ की कि लोग नाराज़ खिंचे चले आते हैं? और इस बार नाराज़ आने का जो मज़ा है, वो शश है, वो क्या है, वो हम भी बताएँगे, आप इनकी बातचीत भी सुनिएगा। क्योंकि अमूमन नाराज़ ईद पे जब लोग आते थे, तो बर्फ़ नाम की कोई चीज़ नहीं होती थी। लेकिन इस दफ़ा इतने ग्लेशियर हैं, लेकिन कहाँ नारायण से पहले कुछ भी नहीं है। ना नीला वो क्या कहते हैं, 2-3 जो गोरियाँ ग्लेशियर वगैरह सारा कुछ है, लेकिन उसकी वो बात नहीं है। लेकिन जो ग्लेशियर आगे ये आप देख सकते हैं कि ये झील भी जमी हुई है। अभी मैं जो 3-4 दिन पहले आया हूँ, अभी ये थोड़ी-थोड़ी आपको नज़र आ रही है, ये हफ़्ता पहले की वीडियो है। लेकिन जब भी मैं 2-3 दिन पहले आया हूँ, तो सिर्फ़ 20 फुट पानी है, बाकी सब जो सी वो जमी हुई है। और ईद के ऊपर भी आपको फ्रीज़ हुई हुई झील अनुसार उम्मीद पूरी है, दिखाई देगी। अगर बारिशें ज़्यादा या ये धूपें 3-4 दिन की लगी तो हो सकता है मेल्ट हो जाए, वगरना जो मैं देख के आया हूँ बिल्कुल फ्रीज़ है। उसकी वीडियो भी अगली हम अपलोड करेंगे। अभी फ़िलहाल माजिद शेख साहब की बातचीत सुनते हैं जो उन्होंने इन दोस्तों के साथ की। जी, नारायण से थोड़ा आगे जाएं तो ये राफ्टिंग पॉइंट है। यहाँ कुछ आए हुए हैं सयाह, इन साहब से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी अस्सलाम। क्या नाम है भाई? अदनान। तो कुछ कहना चाहेंगे, इधर आए हैं आप, क्या कैसा लगा नारायण, और क्या आगे भी गए थे आप? आज आगे से ही आ रहे हैं हम। कल आए थे हम बेसिकली नारायण। सही। कल हम लोग झील सफल लोग वगैरह घूमने फिरे हैं। बहुत माशाल्लाह। अच्छा था। अच्छा। और इवन दो जब जब से मैं आ रहा हूँ आज तक ऐसी झील सफल लोग ऐसी कभी नहीं देखी। सही। और आज हम लोगों का प्लान था आगे का, बटा कुंडी गए हैं हम, जलखंड गए हैं, बाबू सर टॉप से पहले थोड़ा सा पहले एक लुलसर झील है, वो पहले मैं गया हूँ लेकिन उस वक्त ग्रीन पानी होता था उसका। अभी पहली बार ऐसा हुआ कि बिल्कुल बर्फ़ थी वो झील, और इतना आउटस्टैंडिंग व्यू था। झील जमी हुई थी। बिल्कुल झील जमी हुई, और इतना आउटस्टैंडिंग व्यू कि जो मैंने आज तक ज़िंदगी में नहीं देखा। मेरे ख्याल से पाकिस्तान में इस सीन नज़ारे किसी जगह पर नहीं। तो बहुत बाकी कुछ कहना चाहेंगे लोगों को जो आने वाले हैं सयाह? लोगों को अभी आना चाहिए। ये जो इस वक्त जो टाइम चल रहा है ना, मैं कई बार आया हूँ। मैं मेरे से 2005 से ऑनवर्ड 2026 हो गया, मैं 20-25 सालों में बहुत बार आया हूँ। लेकिन जो इस वक्त में झील सैफल मलूक का और झील लुलसर का जो नज़ारा है वो आज तक कभी नहीं देखा। पहली बार ऐसे नज़ारे देखे। इवन दो ग्लेशियर्स जो हैं वो बहुत आउटस्टैंडिंग ग्लेशियर्स हैं इस वक्त, ऐसे जैसे आपके स्विट्ज़रलैंड या बाहर के ममालिक में। बहुत आना चाहिए बहुत, सब लोगों को अभी आएंगी इसी मौसम में। सही के बाद में नहीं रहेगा, ये बाद में नज़ारे नहीं ये रहेंगे। नज़ारा नहीं है। मैं बता रहा हूँ आपको, मैं मई के एंड में भी आया हूँ, जून में भी आया हूँ, जुलाई में भी आया हूँ। लास्ट ईयर में जुलाई में आया था, 17 जुलाई को। उस वक्त भी ऐसे नज़ारे नहीं थे। मैं अगस्त में भी आया हूँ। लेकिन ये जो मई के शुरू के डेज़ है ना, इन डेज़ में जो है अभी स्नो पिघली नहीं होती, बस बहुत आला। इवन अभी जो लुलसर झील जो थी वो ऐसे थी जैसे आइस स्केटिंग कर सकते हैं उसके ऊपर। चलो, बहुत शुक्रिया जी। जी जनाब, बात अगर यही कर रहे थे कि ईद पे लोग नारान का जो फ़ैसला है जाने का वो क्यों करते हैं। और इस दफ़ा तो ज़्यादातर लोगों की चॉइस नारान है, लेकिन उसकी ख़ास वजह भी है कि नारान अगर आप जाएँगे तो नारान में आपको ना सिर्फ़ खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलेंगे, और बल्कि एक ऐसा मौका भी आएगा कि जहाँ पर आप सिर्फ़ बर्फ़ के अंदर चल रहे होंगे। यानी कि झील लोलोसर से लेकर बाबूसर टॉप तक
ابھی تک جتنا بابوسر ٹاپ کھلا ہے، میری پچھلی ویڈیو میں ہم نے بابوسر ٹاپ کی ویڈیو لگائی ہے کہ 1 کلومیٹر رہ گیا تھا، آج وہ بھی کلیئر ہو جائے گا۔ بابوسر ٹاپ تک آپ کو ہر طرف برف کے پہاڑ نظر آئیں گے، اور ان پہاڑوں کو کاٹ کر بیچ میں سے جو راستہ بنایا گیا وہ اتنا دلکش ہے کہ بندے کا بس دل کرتا ہے کہ اسی راستے میں سے گزر ہوتا رہے اور یہ راستہ ختم نہ ہو، کیونکہ دونوں سائڈوں پر برف آپ کی 30 40 فٹ پڑی ہو اور آپ بیچ میں سے گزر رہے ہو، تو آپ کو پھر یہ والا جو سین ہے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر دیکھنے کا موقع کہیں نہیں ملے گا۔ ہاں، مختلف جگہ پہ کشمیر میں آگے تاؤ بٹ سے آگے بھی شاید آپ کو برف مل جائے، آپ کو سوات کلام سے آگے، مہوڈن سے بھی آگے، شاہی باغ وغیرہ میں، کنڈل جھیل کی طرف، لیکن بہت زیادہ ٹریولنگ ہے، جیپ ٹریکس ہیں، تب کہیں جا کے برف دیکھنے کو ملتی ہے۔ ان دنوں کے اندر یعنی کہ 27 مئی سے لے کر آپ 10 جون تک کا لیں، اتنی برف آپ کو ناران کے علاقے کے علاوہ کہیں نہیں ملے گی، نہ ہی اتنی زیادہ ٹھنڈک آپ کو کہیں پہ ملے گی۔ تو یہ پہاڑ ان سے برف سے ڈھکے ہوئے ہیں۔ ابھی کل کی بات ہے، کل رات کو بھی بیسر میں ہلکی پھلکی برف پڑی ہے، بابوسر ٹاپ پہ بھی برف پڑی ہے، تو برف کا سلسلہ بھی جاری ہے، یہ نہیں کہ برف کا سلسلہ سے رک گیا ہے۔ اب آج ہے جناب آپ کی 22، کل 23 تاریخ ہے، کل بھی برفباری کا ہلکا پھلکا چانس موجود ہے بیسل میں اور اس کے اپر علاقوں میں۔ تو گویا ان دنوں میں جو لوگ آتے ہیں اگر تو وہ ٹھنڈ دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، لائف برفباری کے چانس میں آ رہے ہیں، کیونکہ عید کے موقع پر تو ہمیں اس وقت کوئی نہیں دکھائی دے رہا۔ عید کے دوسرے تیسرے دن شاید بابوسر ٹاپ اگر کھلا ہو تو وہاں پر ہلکی پھلکی برفباری ہو جائے، لیکن برف پڑی ہوئی، برف کے بڑے بڑے پہاڑ بنے ہوئے، ان میں سے گزرنے کا آپ کو ضرور موقع ملے گا، صاف ستھری نکلی برف دیکھنے کو ملے گا، اور ٹمپریچر اتنا کوئی کم ہوگا۔ ناران کی میں بات نہیں کرتا ہوں، ناران شہر کی میں نے بتایا برف ادھر کم پڑی ہے، یہ ناران سے آگے بٹا کنڈی، بٹا کنڈی سے آگے بڑوئی، بڑوئی سے آگے جلکٹ، جلکٹ سے آگے بیسر، بیسر سے آگے آگے جو ہے نا پھر برف کی اس طرح کی سین ہے، اور جو کہ نہایت ہی مزے کے ہیں، دونوں طرف برف پڑی ہوئی ہے، بیچ میں سے آپ گزر رہے ہیں، تو ایسے میں یہ نظارے آپ کو شاید ہی کہیں دیکھنے کو ملیں۔ اور ماجد شیخ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ ویڈیو بنا کے بھیجی ہے۔ اس کے علاوہ ناران کاغان، بڑوئی، بٹا کنڈی کہیں بھی آپ کو ہوٹل بکنگ کرانی ہے تو ضرور ہم سے رابطہ کریں۔ ابھی ابھی میری ماؤنٹ یاد ناران میں بڑا ہی ایک VVIP قسم کا 4 سٹار ہوٹل ہے، ان کے آنر سے بات ہوئی اور کہتے ہیں جی عید سے پہلے 26 تک جو بھی دوست آئیں پٹواری بیٹھک TV کی وجہ سے ہم انہیں 50% سے ویو آف کریں گے، 50% ڈسکاؤنٹ انہوں نے لگایا ہے 26 تاریخ تک جو دوست آتے ہیں۔ ابھی آج 22 ہے، 23 24 25 26، یعنی کہ آپ بہترین قسم کی جو 25,000 والا روم ہے وہ 12.5 میں انجوائے کر سکتے ہیں، اور 12.5 میں آپ کو وہ 4 سٹار ہوٹل کی جو فیسلٹیز ہیں وہ اویلیبل ہوں گے۔ باقی بابوسر روڈ جو سی ہے، میں نے آپ کو ویسے پہلے بتایا ہے کہ یہ تو آج سے کچھ دن قبل کی ویڈیوز ہیں، لیکن اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ بابوسر ٹاپ جو ہے وہ صرف 1 کلومیٹر رہ گیا کھلنے کے لیے، باقی بابوسر ٹاپ سارا اوپن ہو چکا ہے۔ آپ ناران میں کمرے چاہیں گے، ناران میں آپ کو بکنگ ملے گی، ناران میں ماؤنٹ یاد کے علاوہ سمپل روم بھی اویلیبل ہیں۔ اس وقت عید سے پہلے آتے ہیں تو 3,000 3,500 4,000 روپے میں آپ کو ناران میں بھی کمرہ دیتے ہیں، اور اسی طرح بٹا کنڈی میں بانس میں ایک ہمارے پاس فیملی کے لیے بڑی زبردست آپشن ہے، جس میں ہمارے پاس 2 روم نیچے ہیں اور 2 روم اوپر ہیں، اور 2 روم ایک طرف ہیں، 2 روم ایک طرف ہیں، 4 روم کا فیملی کا کاٹیج ہے۔ اور اسی طرح بٹا کنڈی میں بھی ہمارے پاس 4 روم کا فیملی کا کاٹیج ہے، اس میں 2 روم نیچے اور 2 اوپر، یعنی کہ 2 فیملیز کے لیے الگ الگ سے کاٹیج بھی موجود ہے۔ اور اس طرح کی کاٹیج کی بکنگ اگر آپ نے کرانی ہے تو ہم سے ابھی رابطہ کریں، عید کے بعد ڈیفینیٹلی ریٹ زیادہ ہوں گے، لیکن اگر پہلے بکنگ کرا کے جائیں گے تو کم از کم آپ کو پریشانی نہیں کرنا پڑے گی۔ تو یہ تھی جی تازہ ترین اپڈیٹ۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک آفر بھی لگا رہے ہیں، کس کی؟ میرے پاس کھجوریں بھی آئی ہوئی ہیں، ہم پہلے بھی کھجوروں کا کام کرتے رہے، لیکن اس دفعہ سکری اور اجوا اسپیشل ریٹ ہے، ڈسکاؤنٹڈ ریٹ ہے انشاءاللہ، اس میں آپ کو ملیں گی، تازہ ملیں گی، بہترین کوالٹی کی ملیں گی، اور جس میں سکری آپ کو صرف 2300 روپے میں، اور اجوا جو سی ہے وہ آپ کو 2500 روپے کلو میں ملے گی، لیکن مدینہ شریف کی اوریجنل مدینہ کی تازہ کھجور، بہترین کھجور، ذائقہ دار کھجور آپ کو اویلیبل ہوگی۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، اب اجازت ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔